बशाम में चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी पर कार बम हमले में मुलव्वस 4 दहशतगर्दों को गिरफ्तार कर लिया गया है। MCTD के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्दों का ताल्लुक काल आदम TTP से है। इस नेटवर्क के दीगर दहशतगर्दों की भी शनाख्त कर ली गई है। 26 मार्च को चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी पर खुदकुश हमले में 5 चीनी इंजीनियर्स हलाक हुए थे। बशाम में चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी पर कार बम हमले में मुलव्वस 4 दहशतगर्दों को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने ऑडियो लीक्स केस में उनके केस सुनने पर FIA, पैमरा और PTA की दरख्वास्तें 5-5 लाख जुर्माना लगाकर खारिज कर दी हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंटेलिजेंस ब्यूरो के जॉइंट डायरेक्टर को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने FIA का एतराज़ पेश किया कि जस्टिस बाबर सत्तार उन 6 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने इंटेलिजेंस एजेंसियों की अदलिया में मुदाखलत का ख़त लिखा है, जिस पर जस्टिस बाबर सत्तार ने सवाल किया कि FIA का ISI और इस मामले से क्या ताल्लुक़ है। क्या FIA इंटेलिजेंस एजेंसी है? DG FIA के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई भी हो सकती है। अदालत के पूछने पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि इस दरख्वास्त की मंजूरी इंटेलिजेंस ब्यूरो के जॉइंट डायरेक्टर तारिक महमूद ने दी है। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि ये दरख्वास्तें अदालती कार्रवाई को शर्मिंदा करने के लिए दायर की गई हैं। अगर एग्जीक्यूटिव जजेस को धमकाएं और वो तौहीन अदालत की कार्रवाई करें तो ये मफादात का टकराव कैसे होगा? क्या अदालत IB और FIA के केसेस सुनना छोड़ दे? इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत ऑडियो लीक्स केस में अदालती मुअव्विन एतजाज़ एहसन ने भी दलाइल दिए। एतजाज़ एहसन ने कहा कि उन्हें खुशी है कि अब जज कह रहे हैं कि बस अब बहुत हो गया। ऐसा लगता है कि अदलिया ने स्टैंड लेने का फ़ैसला कर लिया है। अदलिया इलेक्शन 90 दिन में कराने के मामले पर स्टैंड लेना चाहिए था अदलिया को। अब भी वक्त है हम खड़े हों और अपना घर दुरुस्त करें। एतजाज़ एहसन का यह भी कहना था कि वो पार्लियामान की बालादस्ती और आइन की सुपर बालादस्ती पर यकीन रखते हैं। अदालती मुअव्विन एतजाज़ एहसन ने दलाइल के दौरान महकमा ज़राअत का नाम ले लिया, जिस पर बाबर सत्तार ने कहा कि आप किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ बहुत से महकमा ज़राअत हैं। जस्टिस बाबर सत्तार के इस इस्तफसार पर अदालत में कहकहे लग गए, जिसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि एतजाज़ साहब आज यहीं रोकते हैं। अदालत की मज़ीद मुआवनत आइंदा समात पर करें, चाहे तो अपना ब्रीफ तहरीरी तौर पर भी जमा करा सकते हैं। कराची की अदालत ने MQM रहनुमा अली रज़ा आबदी के कत्ल का जुर्म साबित होने पर 4 अफराद को उम्र कैद की सज़ा सुना दी है। नुमाइंदा जियो न्यूज़ अमीन अनवर ने हमें ज्वाइन किया है। आम खबर से मुताल्लिक़ बताइए अमीन। बिल्कुल, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने MQM रहनुमा अली रज़ा आबदी के कत्ल केस का आज फैसला सुनाया है और जुर्म साबित होने पर 4 मुलजिमान को उम्र कैद की सज़ा सुनाई है। इसके साथ साथ कत्ल में 4 मुलजिमान को उम्र कैद की सज़ा और उसके साथ साथ दहशतगर्दी एक्ट में भी मुलजिमान को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है। मुलजिमान में अब्दुल हसीब, गजाली, मोहम्मद फारूक और अबू बकर शामिल हैं। मुलजिमान पर 1-1 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया गया है। केस में मफरूर 4 मुलजिमान का जो केस है वो दाखिल दफ्तर किया गया है। अदालत ने कहा है कि ये मुलजिमान जब भी मिले इन्हें गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। मफरूर मुलजिमान में मोहम्मद फारूक, हसनैन, गुलाम मुर्तज़ा उर्फ काली चिरन शामिल हैं। मुलजिमान के खिलाफ गिजरी थाने में दहशतगर्दी एक्ट और कत्ल की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। जी बहुत शुक्रिया अमीन अनवर। कनाडा में सिख बिरादरी के यौम खालसा की तकरीब हुई है, जिसमें वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भी शिरकत की है। इस तकरीब में कैनेडियन वज़ीर आज़म की मौजूदगी में शुरका ने खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। कैनेडियन वज़ीर आज़म सिखों का रवायती ज़ाफ़रानी रुमाल बांध कर शरीक हुए। अपने खिताब में कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि सिखों के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। यौम खालसा की तकरीबात में कनाडा के अपोजिशन लीडर भी शरीक हुए। तकरीब में मकतूल सिख रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर के पोस्टर्स और तस्वीर भी लगाई गई थी। कनाडा में सिख बरादरी के यौम खालसा की तकरीब हुई है, जिसमें वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भी शिरकत की है। इस तकरीब में कैनेडियन वज़ीर आज़म की मौजूदगी में शुरका ने खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो सिखों का रिवायती ज़ाफ़रानी रुमाल बांध कर शरीक हुए। इस तकरीब में अपने खिताब में कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि सिखों के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं कि PTI और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान डील की कोई बात उनके इल्म में नहीं है। इस्लामाबाद में गुफ्तगू करते हुए मोहसिन नकवी का कहना था कि अगर कोई डील की बात कर रहा है तो ये बात करने वाले से ही पूछा जाए।
لگتا ہے کہ ڈیل ہونے جا رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی عمران خان کے ساتھ, اور اگر وہ ڈیل ہوگی تو وہ کس کے ذریعے ہوگی؟ کیونکہ وہ تو کہتے ہیں ہم نے آرمی چیف سے بات کرنی ہے, تو ہم یہ تو جو کر رہے ہیں ان سے پوچھیں. پی سی ایل سے نام لکھ لیں جس کی وجہ سے وہ ایک کمیٹی بنی ہوئی ہے, وہ پراپرلی کر کے نکالتی ہے. بالکل اگر کسی کا نام نہیں ہونا چاہیے تو نہیں ہونا چاہیے, وہ تو کمیٹی ڈیل نہیں ہو رہی کوئی. میرے علم میں تو کوئی ایسی چیز نہیں. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی کسی سے کوئی ڈائیلاگ نہیں ہو رہا ہے, کیونکہ بانی پی ٹی آئی نے پارٹی کے کسی نمائندے کو کسی سے ڈائیلاگ کا اختیار نہیں دیا ہے. اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو میں بیرسٹر گوہر نے کہا کہ اگر کسی سے ڈائیلاگ کریں گے تو سب کو بتائیں گے. کسی بھی ڈائیلاگ کے بارے میں کسی بھی ادارے سے پارٹی کے کسی کینڈیڈیٹ نمائندے کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ کوئی بات کرے. اگر اس کے بارے میں کوئی بات کرنا ہوا تو وہ خان صاحب کی ہدایات پہ آپ کے سامنے میں لے کے آؤں گا, یا بانی چیئرمین انشاءاللہ تعالی خان صاحب آپ کو خود جیل میں بتائیں گے. کوئی ہمارا ڈائیلاگ کسی کے ساتھ نہیں ہو رہی. میں پہلے بھی خان صاحب کا میسج آپ کو دے چکا ہوں کہ ہماری کوئی ڈائیلاگ بیک ڈور نہیں ہو رہی. ہمارا کوئی ٹائم فریم نہیں ہے ڈائیلاگ کے لیے. ہم نے کوئی کسی کے ساتھ شیڈول نہیں کیا ہے, اور ہماری کوئی بات چیت نہیں ہو رہی. جس دن بات چیت ہوئی یا کوئی ہمارا ارادہ ہوا فردر جانے کا, ہم میڈیا کو انشاءاللہ تعالی بتائیں گے. خان صاحب کا کہنا یہ کہ اسحاق ڈار صاحب نواز شریف کے ایک فرنٹ مین ہے, اس لیے آئین میں یہ عہدہ نہ ہوتے ہوئے بھی اس کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا گیا ہے. ایسا کوئی عہدہ آئین میں نہیں ہے. پہلے اگر کسی نے غلط کیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے غلطی کو دہرایا جائے. سینیٹر عرفان صدیقی کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف مذاکرات نہیں بلکہ نجات چاہتی ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے ہاؤس کے اندر ایک پیشکش کی جو میری پارٹی کا نقطہ نظر تھا. ہماری مذاکرات کی پیشکش کو یہ نہیں سمجھ سکے کہ کیا بات ہے. شبلی فراز نے کہا کہ ہم سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. عرفان صدیقی نے یہ بھی کہا کہ شہریار آفریدی نے آرمی چیف یا ڈی جی آئی ایس آئی سے مذاکرات کا کہہ دیا. چیل چادر ضلع سوابی میں خواتین کا مشہور اور تاریخی پہناوا ہے. سکھوں کے خلاف 2 صدی قبل لڑی جانے والی جنگ کے بعد مقامی خواتین نے اس کو اوڑھنا شروع کیا. سوابی کی ثقافت کا حصہ اس چادر کی کہانی ماریہ ارشاد کی زبانی. ضلع سوابی میں بیشتر خواتین دنیا بھر میں مشہور سرخ دبے والی چادریں اوڑھتی ہیں. مقامی زبان میں چادر کو چیل کہا جاتا ہے, جس سے نہ صرف ایک تاریخ جڑی ہوئی ہے بلکہ یہ ثقافت کی عکاس بھی ہے. روایتی چادر کی 3 اقسام ہیں, تاہم اس میں نت نئے ڈیزائن اور سٹائل متعارف کرائے جا رہے ہیں. بیچنے والے کہتے ہیں کہ چیل کی قیمت دیگر چادروں کے مقابلے میں کم ہے. اس کا روایتی چیل ہے اس علاقے کا, اور یہ لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کا ریٹ بہت زیادہ مناسب ہے. سوابی کی عورتوں کے لیے یہ چیل شرافت اور نفاست کا ہمیشہ سے نمائندہ رہا ہے. یہ ہماری ثقافت کا ایک حصہ ہے. 200 سال قبل سوابی کے قبیلے یوسفزئی کی شاخ مندڑ کی ذیلی شاخوں اتمانزئی، امازئی اور رزڑ نے سکھوں کے خلاف 8 سال کے دوران 3 جنگیں لڑی، جس میں بھاری جانی اور مالی نقصان ہوا. جنگ کے دوران مقامی خواتین نے زخمیوں کو طبی امداد دی تھی، جبکہ شہداء کے لاشوں پر اپنی چادریں ڈالی. چادروں پر خون کے لال دبے پڑے تو سوابی کی خواتین نے چیل چادر اوڑھنا شروع کر دی. پہلی جنگ تھی پیور کی، دوسری جنگ تھی شاہ منصور اور ہنڈ کی، اور تیسری اور آخری جنگ جو تھی وہ پیر سباق میں ہوئی. اور جو زخمی اور مردے تھے ان کے اوپر اپنی چادریں ڈال، ان چادروں پہ پڑ گئے سرخ دبے. وہ سرخ دبے آج بھی ہماری علاقے کی خواتین کی چیل کا حصہ ہے. چیل سائز میں دیگر چادروں کے مقابلے میں بڑی ہوتی ہے، جس سے پورا جسم ڈھانپا جا سکتا ہے. دور جدید کے ساتھ پہناوے میں جدت آئی ہے، تاہم اس کے باوجود سوابی کی عورتیں چیل صدیوں سے اوڑھ کر تاریخی جنگ میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کی قربانیوں کو زندہ رکھے ہوئے ہیں. کیمرہ مین رضوان شیخ کے ساتھ ماریہ ارشاد، جیو نیوز سوابی. تاریخ ساز آغاز کے بعد 100 انڈیکس کاروبار کے دوران منفی رجحان دیکھا گیا ہے. 100 انڈیکس 864 پوائنٹس کم ہو کر 71,878 ہے. آج انڈیکس نے کاروباری دن کی بلند ترین سطح 73,300 بنائی.